वेलकम बैक। गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब में पुलिस का धावा और तशद्दुद सहाफ़ियों पर, इसके हवाले से आज हमने देखा कि तमाम तर प्रेस क्लब में आज रैलियां निकाली गई, यौम स्याह मनाया गया। ये मामला अब कहाँ तक पहुँचा है, क्या तहकीकात हुई हैं, इस पर बात करते हैं। इन फोकस है नैयर अली साहिबा, सेक्रेटरी नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस नैयर। बताइए कि 24 घंटे गुजर चुके हैं, क्या कुछ सामने आया है? क्या अभी तक वो तहकीकात चल ही रही हैं और अभी तक कुछ हुकूमत सामने लेकर नहीं आ सकी है? देखिए नादिया, एक तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि जिस तरह से तमाम मुल्क की जो सहाफ़ती कम्युनिटी है उनके दिल दुखे हैं। किसी भी प्रेस क्लब के अंदर इस तरह की एनफोर्स एंट्री, किसी इस तरह की ट्रेस पासिंग और इस तरह की पुरतशद्दुद ट्रेस पासिंग जो है वो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। पूरी सहाफ़ती कम्युनिटी ने मिलकर ये पैगाम दिया है। आज तमाम प्रेस क्लब्स के अंदर जो है वो स्याह परचम लहराए गए हैं, रैलियाँ निकाली गई हैं। तो मेरा ख़्याल है कि ये वाज़ेह पैगाम है कि अगर किसी प्रेस क्लब के अंदर इस तरह से घुसेंगे, धावा बोलेंगे, तो यकीनी तौर पर पूरी कम्युनिटी की तरफ से जो है वो रिस्पॉन्स आएगा। जहाँ तक बात है तहकीकात की, तो जिन लोगों की ज़िम्मेदारी होती है तहकीकात करना, वो लोग खुद ही जो हैं वो धावा बोलने वाले और हमला करने वाले लोग हैं। इस्लामाबाद पुलिस की हम बात कर रहे हैं, तो अगर इस्लामाबाद पुलिस ने खुद ही किया है ये हमला, तो ये तहकीकात उनका इदारा करेगा ना, उनका इदारा बताएगा कि क्या वहाँ पर हुआ, किस तरह से हुआ और क्यों हुआ। ये सारे वो सवालात हैं जो कि आईजी पुलिस को जिनके जवाबात देने चाहिए कि किस तरह से वहाँ पर स्पॉट पर मौजूद उनकी नफरी जो है वो नेशनल प्रेस क्लब के अंदर घुसी। उन्होंने वहाँ मौजूद लोगों के ऊपर, सहाफ़ियों के ऊपर डंडे बरसाए। आपने देखा होगा कि किस तरह से उनको लिटा लिटा कर डंडे मारे जा रहे हैं। जी, वो तो फोटो जर्नलिस्ट बेचारे कह रहे थे कि ग्रीन बेल्ट तक घसीट कर ले गए, बिल्कुल, और जिस तरह से मारा गया। लेकिन नहीं, मेरा एक सवाल है, देखिए वज़ीर मुमलिकत तो फ़ौरन आ गए और उन्होंने माफ़ी भी मांगी, आप लोग सब वहाँ पर मौजूद थे। लेकिन ये बड़ी अजीब सी बात है कि ना वज़ीर मुमलिकत को पता है बराए दाखिला, ना जो फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर मोहसिन नकवी साहब हैं उनको पता है। तो आखिर किसकी ईमा पर ये सब कुछ हुआ है? किसने कहा था कि जाएं और किसी को पकड़ना है आपने तो आप प्रेस क्लब में भी घुस जाएं और वहां जाके सहाफ़ियों पर भी तशद्दुद करें? कहीं तो कोई जवाब मिलना चाहिए। देखिए, मैं वही बात करी थी नादिया कि आईजी पुलिस ने इन सारे सवालों के जवाबात देने हैं कि क्या आपके इल्म में था, और अगर नहीं था तो बाद में जब इल्म में आ गया तो जो आपने तहकीकात वाली बात की थी तो आपने उसके ऊपर क्या एक्शन लिया? आपके इदारे के लोगों ने ट्रेसपास किया, आपके इदारे के लोगों ने वहाँ पर जो है वो हमला किया, तशद्दुद किया। क्या कोई कानून नहीं है? क्या कोई इनका पुलिस के अपने कोई रूल्स नहीं हैं? सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन माजरत के साथ तलाल चौधरी साहब आए प्रेस क्लब के अंदर, उन्होंने आके ये कहा कि जी वो मैं उनकी नीयत के ऊपर शुबा नहीं करती, उन्होंने कहा कि जी उन्हें इस वाक़े का अफसोस हुआ है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं गैर मशरूत माफ़ी मांगता हूँ, मैं यहाँ हुकूमत का नुमाइंदा बन के आया हूँ। वो सारी बातें अपनी जगह के ऊपर हैं, लेकिन दिलाजारी जिस तरह की हुई है तो उसके जवाब में तो फौरी तौर पर उन्हें ये इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि प्रेस क्लब लिख के दे कि फ़लाँ जो है वो SSP वो उस थाने का इंचार्ज है, उस इलाके का इंचार्ज है और वो वहाँ ड्यूटी पर मौजूद था, फ़लाँ SHO मौजूद था, और वो सारा जो है वो टीम लीडर से लेकर नीचे तक जो है वो उनको फौरी तौर पर कार्रवाई करें। ये कार्रवाई तो उनको इंटरनली कर लेनी चाहिए थी। तमाम फुटेजेस मौजूद हैं, तमाम चैनल्स चला रहे हैं, सारी कोई ज़ीरो कार्रवाई, ज़ीरो एक्शन। दे आर वेटिंग कि हम कोई चार्टर ऑफ डिमांड देंगे तो उसके बाद कार्रवाई होगी। हम यकीनन चार्टर ऑफ डिमांड देंगे। आज जो पार्लियामेंट की गैलरी से पार्लियामेंट में नेशनल कत्ता कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगी। इसका मतलब ये है कि जो SHO वहाँ पर थे या जो भी पुलिस एहलकार वहाँ मौजूद थे उनकी अभी तक मुअत्तली भी नहीं हुई है। जी, कोई एक्शन नहीं लिया गया अभी तक इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से, जो कि फ़ौरी तौर पर होना चाहिए था। इनसी आला तरीन इंतज़ामिया वहाँ पर फ़ौरी तौर पर अगर प्रेस क्लब में पहुँच गई है तो वहाँ पे SHO, DSP और दीगर लोग आए तो वहाँ पे सहाफ़ी इतने उस वक्त इतने मुश्तिल थे कि उन्होंने उनको भगा दिया। लेकिन मसला ये है कि क्या ये हल है? क्या हमने यहाँ इस्लामाबाद में सहाफ़ियों ने और पुलिस ने साथ ड्यूटी नहीं करनी है? क्या इस्लामाबाद पुलिस का ये फ़ौरी तौर पर उनको एक्शन नहीं लेना चाहिए था, बजाय इसके कि वज़ीर दाखिला आकर माफ़ी मांग रहे हैं
ہیں وہ فوری طور پر وہ انچارج اس محکمے کے ہیڈ ہیں اور وہ محکمہ ان کو جواب دے ہے، وہ آئی جی سے کہیں کہ فوری طور پہ کارروائی کریں اور فوری طور پہ جواب دیں۔ 24 گھنٹے گزر گئے ہیں، ہم تو اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ آج تیار کر رہے ہیں۔ ابھی جس وقت ہم بات کر رہے ہیں اس کے آپ کے شو کے فوراً بعد جو ہے وہ ہمارا ایک اجلاس ہے، آج ریلی تھی، مظاہرے تھے، بہت کچھ ہوا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ آج ہمارا ایکسٹینڈڈ اجلاس ہے جس میں تمام جو صحافتی تنظیمیں ہیں ان کے اسٹیک ہولڈرز سے مشاورت کی جائے گی، وہ وہاں پر موجود ہوں گے نیشنل پریس کلب کے اجلاس کے، یا پھر ان سے جو ہے ان کو مشاورت میں شامل کیا جائے گا اور ان سے مل کر ایک مشترکہ چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ تیار کیا جائے گا اور اس کے اوپر پھر جو ہے وہ عمل درآمد کرایا جائے گا حکومت سے۔ نیشنل اسمبلی سے آج جو ہے وہ واک آؤٹ ہوا ہے، وہاں پر بھی یہی بات ہوئی ہے کہ جو پریس کلب کی طرف سے چارٹر آف ڈیمانڈ ہوگا اس کے اوپر تمام صحافتی کمیونٹی ملک بھر کی جو ہے وہ لبیک کہے گی اور ایک ہوگی۔ بڑی عجیب سی بات ہے نیئر کہ ایک طرف کہتے ہیں کہ تحقیقات ہو رہی ہیں، اس واقعے کی تحقیقات مطلب طے تک جائیں گے۔ سینیٹر عرفان صدیقی اپنے ایکس پلیٹ فارم پر لکھتے ہیں کہ یہ صرف رسمی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے کہ جذبات کو، جسے کہتے ہیں کہ لوور ڈاؤن ٹون کو، ایموشنز کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، بلکہ ایکچولی یعنی ان کو بھی ایسا لگتا ہے، امید نہیں ہے۔ لیکن بہت عجیب بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لکھ کر دیں اور پھر ہم دیکھیں گے۔ یہاں تو کچھ یہ کہا جاتا تھا کہ آڈیو فینسنگ سے بھی سب معلوم ہو جاتا ہے، جیو فینسنگ سے بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ کون کہاں کس کے کہنے پر کیوں گیا تھا، اور ابھی تک ایوری ون از کلولیس۔ نادیہ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ اور ہم میرا خیال ہے سڑکوں پہ جتنے عرصے سے یہ صحافت کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، کون سے صحافی ہے جس کی جو اغوا ہوا ہو، جس کو مار پڑی ہو اور جس کو کسی کو قتل کر دیا گیا اور اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج مل گئی ہو؟ مجھے تو ایسا کوئی نام نہیں پتا، اگر آپ کے علم میں ہو تو مجھے ضرور بتائیں۔ کوئی شواہد مل گئے ہوں بر وقت، اگر آپ کے علم میں ہو تو مجھے ضرور بتائیں۔ تو بات سنیں، یہ صحافیوں کے ساتھ نا ہمدردی صرف اس وقت تک ان لوگوں کی ہوتی ہے، اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں چند ان کی ہمدردی ہوتی ہے، کیونکہ پریس کلب جو ہے وہ ایک سیف اسپیس ہے، یہاں پر ان لوگوں کو آواز اٹھانے کا موقع مل جاتا ہے، یہاں پر ان کی آواز سن لی جاتی ہے، اور تو کہیں ان کو جائے امان نہیں ملتی، جائے پناہ نہیں ملتی۔ تو وہ جو سیف سپیس ہے، وہ جو سیف پلیس ہے، اس کے اوپر اگر آپ نے حملہ کر دیا ہے تو آپ نے کس کو یہ میسیج دیا ہے کہ اب کوئی بھی جگہ سیف نہیں ہے، نہ صحافیوں کے لیے، صحافیوں کی فیملیز پریس کلب کے لیے کے اندر آتی ہیں، نہ ان کے لیے، تو کسی کے لیے بھی کہیں پر کوئی سیف سپیس نہیں ہے۔ یہ میسیج اگر نہیں دینا چاہتے تو اس کے اوپر فوری طور پر کارروائی ہونی چاہیے۔ اور جہاں تک آپ نے عرفان صدیقی صاحب کی اور طلال چودھری صاحب کی اور دیگر لوگوں کی بات کی، کارروائیاں، رسمی کارروائیاں ہوتی ہیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے اور ہمیں بھی پتہ ہے۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ یہ جو ایک پریسیڈنٹ سیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جو کہ پہلے پریسیڈنٹ نہیں ہے، کہ یہ روایت بنانے کی کوشش کی گئی ہے کہ آپ پریس کلب کے اندر گھس کر جو ہے وہ لوگوں کو پکڑ سکتے ہیں، اس روایت کا سخت ترین جواب دیا جائے اور آئندہ کوئی کسی پاکستان کے چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے پریس کلب کے اندر نہ گھس سکے، اور اس کے لیے ایک پراپر جو ہے وہ ایس او پی موجود ہونی چاہیے، تاکہ آئندہ جو ہے وہ ہمیں ایسی ہزیمت کا سامنا نہ اسٹیٹ کو اٹھانا پڑے، کیونکہ یہ ہزیمت پریس کلب کے لیے نہیں ہے، یہ ہزیمت اسٹیٹ کے لیے ہے، جہاں پر آزادی اظہار رائے جو پہلے بھی کہیں خال خال نظر آتی ہے وہ بالکل ہی کمپرومائز ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ بہت بہت شکریہ نیئر علی فار بینگ ود اس۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔